अस्सलाम वालेकुम। हज एंड उम्रा टीवी में आज आप लोगों के लिए एक बार फिर बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। बहुत सारे लोग जो हज पर जाना चाहते हैं और जो उम्रा पर जाना चाहते हैं, वो लोग यही सवाल मुझसे बहुत सारी वीडियोस में पूछते हैं कि क्या 2021 में हज नॉर्मल होगा या नहीं। इसका जवाब पहले किसी भी वीडियो में देना कबलस वक्त था, लेकिन अब इसका जवाब देने का असल वक्त आ चुका है। आप तमाम लोग इस बात को पहले से ही जानते होंगे कि कोविड-19 यानी कोरोना वायरस जब स्टार्ट हुआ तो इसका एक मरीज़ यानी एक ऐसा शख्स जो कि इस वायरस से मुतासिर था, वो पाकिस्तान में जब दाखिल हुआ तो उसके साथ क्या हुआ। उसको बहुत ज़्यादा रखा गया एहतियात के साथ, और उसकी फ़ैमिली के तमाम अफराद को और इसके मिलने जुलने वाले तमाम अफराद को बहुत ज़्यादा एहतियात और इंतहाई निगहदाश्त और क्वारंटीन में रखा गया। यानी किसी भी सूरत में ऐसा इंतज़ाम किया गया कि वो शख्स जो है वो मज़ीद इस वायरस को ना फैलाए। लेकिन क्या हुआ, इसको आप अच्छी तरह जानते हैं कि क्या हुआ। सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, पूरी दुनिया में ये वायरस इतनी शिद्दत से फैला कि हर जगह पर लॉकडाउन का राज हो गया और सड़कें सुनसान हो गईं। हत्ता कि हज 2020 से बुरी तरह मुतासिर हुआ और बहुत सारे लोग जो कि हज 2020 करना चाहते थे और उनके नाम भी आ चुके थे, वो नहीं जा सके किसी भी मुल्क से, और सिर्फ सऊदी अरब में रहने वाले अफराद जो हैं वो हज पर जा सके, यानी कि सऊदी अरब या वहाँ के करीबी लोग हज अदा कर सके। मैंने बहुत सी पुरानी वीडियोस जो बनाई थी 2020 में, मैं यही कहती थी कि किसी सूरत में भी बाहर के लोगों को हज अदा करने की इजाज़त नहीं होगी, वहीं के लोग हज अदा करेंगे। इसी तरह से मैं आज की इस वीडियो में एक बार फिर आप तमाम लोगों से ये कह रही हूँ कि कोरोना वायरस का जो नया यानी कि कोरोना 2 का वायरस आ चुका है, जो कि बरतानिया और वहाँ के गिर्द नवा के ममालिक में फैल चुका है। ये आप लोग जानते हैं, लेकिन ये शायद आप लोगों को अभी इतनी ज़्यादा इन्फॉर्म नहीं हो कि उसके जो मरीज़ हैं और जो वहाँ से इन्फेक्ट हुए हुए लोग हैं वो कराची में लैंड कर चुके हैं। 3 अफराद ऐसे हैं जिनमें कोरोना 2 पाया जाता है, वो कराची में आए हैं बरतानिया से। अब उनको इंतहाई निगहदाश्त में क्वारंटीन कर दिया गया है। उनके उसी तरीके से जैसे शंघाई से आने वाले उस शख्स को, ये चाइना से आने वाले उस शख्स को जो कि इन्फेक्टेड था, उसे बड़े ही एहतियात से रखा गया था, इसी तरह से इनको भी बहुत ही अच्छी तरीके से एहतियात से रखा गया है और उनके तमाम मिलने जुलने वालों को बिल्कुल उसी तरीके से एहतियात से रखा गया है कि वो किसी और से ना मिले। क्योंकि कोरोना वायरस 2 जो नई लहर आई है, ये नया वायरस जो आया है कोरोना वायरस 2 कहलाता है। ये पुराने कोरोना वायरस से 70% ज़्यादा जल्दी फैलता है। इसके अंदर ये क्वालिटी है कि पुराने कोरोना वायरस से 70% तेज़ी से फैलता है, और इसके और कितने नुकसानात हैं या वो कितना ज़्यादा ख़तरनाक है, इसकी तो अभी किसी को कुछ खबर ही नहीं। इस तरह से पुराने कोरोना वायरस के बारे में बहुत जल्दी किसी को पता नहीं चला था, आहिस्ते आहिस्ते पता चला। इस तरह से इसको भी अभी ज़्यादा किसी को मालूम नहीं कि इसके अंदर और क्या क्या मसले मसाइल हैं। सऊदी अरब ने जो बताया था कि जिस जिस मुल्क में, ये जो इन्फॉर्मेशन आई थी सऊदीया से, कि जिस जिस मुल्क में कोरोना वायरस 2 की पाई गई हैं निशानियां, या जिस मुल्क को इन्फेक्टेड पाया गया है इस वायरस से, उस मुल्क से तमाम फ़्लाइट्स बंद कर दी जाएंगी और वहाँ से कोई भी यहाँ सऊदी अरब नहीं आएगा। लिहाजा अब पाकिस्तान में भी वो कोरोना 2 के 3 मरीज़ आ चुके हैं। तो हम सबको पता चल चुका है, तो क्या सऊदी अरब बेखबर है? ऐसा नहीं है। सऊदी अरब को भी इस बात का 100% इल्म हो चुका होगा कि पाकिस्तान खुसूसन कराची में 3 मरीज़ बरतानिया से आ चुके हैं। तो अब क्या होगा, इसका अंदाज़ा आप भी माशाल्लाह अच्छे समझदार लोग हैं, आप लोग भी लगा सकते हैं कि कोरोना वायरस 2 के बारे में जो सऊदी अरब का ऐलान था कि भाई जिनके पास ये इन्फेक्ट होगा जो मुल्क, तो उसको सऊदी अरब किसी सूरत में भी आने की इजाज़त नहीं देगा। और रही बात वैक्सीन की, तो वैक्सीन तो नए कोरोना वायरस की तो बनी ही नहीं है अभी तक। जब बन जाएगी तो बात अलग होगी, लेकिन अभी तक कोई कोरोना वायरस 2 की वैक्सीन तैयार नहीं हुई है।
صرف کرونا وائرس 1 جو پہلے آیا تھا کووڈ-19 اس کی ویکسین تیار ہو چکی ہے جو کہ سعودی عرب میں بھی لگائی جا رہی ہے۔ اب کرونا وائرس 2 کی جب تک ویکسین نہیں آتی تب تک تو پاکستانیوں کے لیے بہت زیادہ بری خبر ہے کہ پاکستان سے کس طرح سے جانے دیا جا سکتا ہے۔ میں خود آپ سے سوال پوچھتی ہوں، آپ خود جواب دیجئے، کیا سعودی عرب یہ اعلان کر چکا ہے اس کے باوجود انفیکٹڈ ممالک میں سے اگر پاکستان ہوا تو کیا پاکستان کو وہ جانے دے گا حج کے لیے؟ تو میں آپ کو بتا رہی ہوں اس طرح سے کہ میں آپ سے سوال پوچھ رہی ہوں، آپ خود بتائیے اس کا جواب کہ کیا یہ ہو سکتا ہے کہ سعودی عرب پاکستان کو جب کہ وہ انفیکٹڈ ہو کرونا وائرس 2 سے وہ سعودی عرب جانے کی اجازت دے گا پاکستانیوں کو؟ تو یہ ہو نہیں سکتا۔ آپ خود اندازہ لگائیے، بالکل سمپل اندازہ ہے، کوئی مشکل بات نہیں ہے، اس نے اعلان کر دیا ہے۔ تو پاکستان کو بھی فلائٹس بند کر دینی چاہیے تھی، لیکن بھئی پاکستان تو صاحب بہادر ہیں، تو وہ تو فلائٹس نہیں بند کریں گے، تو انہوں نے تو جو فلائٹ شروع رکھی اور 3 انفیکٹڈ پرسن جو ہے وہ کراچی میں لینڈ کر چکے۔ اب ان 3 پرسن کا خیال تو بہت رکھا جا رہا ہے، بالکل انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے ان کو کہ بالکل کوئی ان سے نہ ملے، اور جو مل چکے ہیں ان کا بھی بڑا کرنٹین کیا گیا ہے۔ لیکن کیا فائدہ؟ کیا پہلے ایسا ہوا تھا؟ بچ سکا تھا پاکستان اس چیز سے جو اب بچے گا؟ اور اللہ کرے، میری دعا ہے کہ بچ جائے اور ایسا نہ ہو، لیکن وہ کرونا وائرس جو کہ اس کرونا وائرس سے کم تیزی سے پھیلتا تھا اور یہ نیا کرونا وائرس جو 70% زیادہ تیزی سے پھیلتا ہے، تو کیا وہاں سے پلین میں جب وہ لوگ 3 آئے ہوں گے تو ان کے ساتھ دوسرے لوگ نہیں ہوں گے؟ پورا پلین بھرا ہوا تھا، تو کیا ان کو نہیں ہوگا؟ تو کیا ان کی ایئر ہوسٹس، تو کیا ان کی سیٹیں، تو ان کے سامان، ان کا لگیج، تو کیا یہ سب چیز انفیکٹڈ نہیں ہوئی ہوگی؟ جبکہ دیکھتے ہیں ایڈورٹائز وغیرہ میں کہ جہاں ہاتھ لگاتے ہیں وہاں جرمز پھیلتے ہیں، جہاں ہاتھ لگاتے ہیں وہاں جرمز پھیلتے ہیں۔ تو کیا یہ 70% تیزی سے پھیلنے والا نہیں پھیلے گا؟ اس کا جواب آپ مجھے کمنٹ میں دیجئے کہ کیا ہوگا۔ 2021 کے حج میں پاکستان شامل ہو سکے گا یا نہیں؟ میری اس تمام لمبی گفتگو سے آپ نے کیا نتیجہ اخذ کیا؟ آپ یقیناً اسی نتیجے پہ پہنچے ہوں گے کہ اگر پاکستان اس کرونا وائرس 2 سے انفیکٹ ہوا تو بالکل بھی پاکستان کو اجازت نہیں ملے گی کہ وہ حج میں شامل ہو، اور یہی حقیقت ہے۔ آپ اس کو چاہے تسلیم کریں یا نہ کریں، اس کو آپ سازش سمجھیں یا قدرتی اللہ کی مرضی سمجھیں، جو بھی سمجھیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ اگر پاکستان میں یہ انفیکشن پھیل گیا کرونا 2 کا تو کسی صورت میں بھی حج پر پاکستان کو جانے کی اجازت نہیں ملے گی۔ اب یہ انفیکشن کس ملک میں پھیلتا ہے یہ صرف اور صرف اللہ رب العزت ہی جانتا ہے، اور اللہ پاک پاکستان کو اس مرض سے بچائے۔ اللہ پاک سے ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک حج کی رونقیں اسی طرح سے بحال کر دے جیسی 2019 میں آخری حج ہوئی تھی جو ہم نے کی تھی، اسی طرح سے اللہ پاک حج کی رونقیں بحال کر دے، اور اللہ اس موذی مرض سے اس دنیا کو نجات دے۔ جس دشمن کی یہ سازش ہے اللہ اس دشمن کا منہ کالا کرے اور اللہ پاک حج کی رونقیں بحال کر دے۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو لائک شیئر ضرور کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ تمام لوگوں کو اس حقیقت کا علم ہو جائے جو کہ آج میں نے اس ویڈیو میں بتائی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔